व्यापारी किस्त नंबर 5। व्यापारी किस्त नंबर 5। दिन पलक झपकते में गुजर रहे थे। बिलाखिर वो रोज़ भी आ गया जिस रोज़ मुझे बैरून मुल्क रवाना होना था। सुल्तान चीता ने मुझे हफ्ते के दिन का बताया था और इस रोज़ हफ्ता था। दोपहर का वक्त था। मैं नहाकर वॉशरूम से बाहर निकला तो दफातन मेरे सेलफोन की घंटी ने बजना शुरू कर दिया। मैंने सेलफोन उठाकर देखा तो ज़हूर कॉल कर रहा था। बोलो ज़हूर भाई। मैंने कॉल अटेंड करने के बाद सेलफोन कान से लगाते हुए कहा, किधर हो मियाँ? ज़हूर के बाद मेरी समाज से टकराई। मेरा फ़ोन ही उठा नहीं रहे थे। सॉरी ज़हूर भाई, मैंने मुआज़्ज़ज़ खान लहजे में कहा, मैं वॉशरूम में था। उसने हमकारी भरी। अच्छा सेठ साहिब तुम्हें याद कर रहे हैं। तुम अभी और इसी वक्त इनकी कोठी पर चले आओ। बेहतर, मैं भी आ जाता हूँ, मैंने जवाबन कहा। देर मत करना, ज़हूर ने तंबीही लहजे में कहा, वो तुम्हारे मुंतज़िर हैं। ओके ज़हूर भाई। मैंने इतना कहने के बाद कॉल मुनक़ते की और तैयारी करने लगा। मुझे याद था कि मुझे आज ही अपने पहले मिशन पर बैरून मुल्क रवाना होना था। तैयार होने के बाद मैं कमरे से निकलकर ड्राइंग रूम में आया तो निगत और फुरकान सोफों पर बैठे हुए थे, जबकि बाजी फरहत किचन में थी। निगत ने आज छुट्टी की थी, जबकि फुरकान की वैसे ही आज छुट्टी थी। भाईजान, क्या आप कहीं जा रहे हैं? मुझे तैयार देखकर फुरकान ने चौंकते हुए इस्तफसार किया। हाँ, मैं एक ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, मैंने सर हिलाते हुए कहा। खाना तैयार है, खाते जाओ। तभी बाजी फरहत ड्राइंग रूम में दाखिल होते हुए बोली तो मैंने नहीं देखा। नहीं बाजी, मुझे ज़रा जल्दी है। मैंने कहा, आप लोग खा लें, मैं बाहर से खा लूँगा। इससे कबल के वो मुझे फोर्स करती। मैं तेज़ तेज़ कदमों से चलता हुआ पोर्च में आ गया जब मेरी मोटरसाइकिल खड़ी थी। मेरे पास अभी तक कार नहीं थी, लेकिन मेरा इरादा था कि जल्द से जल्द एक कार ले लूँ। कुछ देर के बाद मैं मोटरसाइकिल पर सवार सुल्तान चीता की कोठी की तरफ बढ़ता जा रहा था। जब मैं घर से निकला था तो वो दोनों आदमी मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दिए। शायद सुल्तान चीता ने वापस बुला लिया था। यह भी हो सकता था कि अजनबी आदमियों को गली में घूमते फिरते देखकर मोहल्ले के लोगों ने इनसे इस्तफसार किया हो, वो कौन है और वहाँ क्या कर रहे हैं। बहर कैफ, मुझे वो दोनों कहीं भी दिखाई नहीं दिए। मेरा दिमाग एक बार फिर उमैर की बातों की तरफ चला गया। उसने सही कहा था, अगर मैं पकड़ा गया या मेरी फैमिली अजीज़ व अकारीब को ये मालूम हो गया कि मैं स्मगलर बन गया हूँ तो मेरी इज्जत दो कौड़ी की भी नहीं रहेगी। सब मुझसे नफरत करेंगे। यही वजह थी कि मुझे हर वक्त धड़का सा लगा रहता था कि अगर मैं पकड़ा गया तो फिर क्या होगा। 30-35 मिनट के बाद मैं सुल्तान चीता की कोठी पर पहुंच गया। हस्बे साबिक एक मुलाजिम ने मुझे ड्राइंग रूम में बिठाया और इंतज़ार करने का कहकर चला गया। मेरा दिल बेइख्तियार तेज तेज धड़कना शुरू हो गया था। सर्दी होने के बावजूद मेरे माथे पर पसीने की बूंदें नमूदार हो गईं, यहाँ तक कि मेरे वजूद पर हल्का सा लर्जा भी तारी हो गया। ऐसा क्यों हो रहा था मैं खुद भी नहीं जानता था। मेरी कैफियत अजीब हो रही थी। मैं खुद को मुज़महिल सा महसूस कर रहा था। मैं सोचों में ऐसा मुस्तग़रिक़ था कि सुल्तान चीता ड्राइंग रूम में कब आया मुझे खबर ही ना हो सकी। उसे जब मेरी आंखों के सामने चुटकी बजाई तो मैं यकलख्त ख्यालों के हिसार से बाहर निकल आया। सुल्तान चीता खफीफ सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजा मुझे देख रहा था। अगले ही पल में उठकर खड़ा हो गया। विजदान मियाँ, किन सोचों में गुम हो? सुल्तान चीता ने सोफे पर बैठते हुए कहा। कुछ नहीं जनाब, मैंने बेसाख्ता कहा तो सुल्तान चीता कहका मारकर हंस पड़ा। मैं जानता हूँ तुम क्या सोच रहे हो। कहका लगाने के बाद सुल्तान ने कहा, बैठ जाओ। मैं दोबारा सोफे पर बैठ गया। मेरे बैठने का अंदाज ऐसा था जैसे एक गुलाम अपने आका के सामने बैठता है। सुल्तान चीता मेरा आका ही तो था और मैं इसका गुलाम। इसने मुझे पैसों के इवज़ खरीद लिया था। वैसे तो मेरे साथ काम करने पर अफसोस हो रहा होगा। सुल्तान चीता ने इस्तफसार किया। जी, मैंने बेसाख्ता जवाब दिया तो सुल्तान चीता के चेहरे पर खफीफ सी मुस्कुराहट फैल गई। इसकी मुस्कुराहट इंतहाई इस्तेहज़ाइया थी। मैंने होंठ भींच दिए। मैंने मज़ीद कहा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं स्मगलर बनूंगा। ये सच है कि मैंने पैसे कमाने के ख्वाब देखे थे, लेकिन इस तरह नहीं। इन बातों को छोड़ो विजदान मियाँ। सुल्तान चीता एकदम संजीदा हो गया। ऐसी बातें सोचकर तुम खामखा अपने दिमाग को थका रहे हो। हमारे कागजात तैयार हो चुके हैं। इसरार बैग के कागजात लेकर पहुंचने वाला है। आज रात तुम्हें हांगकांग रवानगी है। मैं चौंका। हांगकांग? सुल्तान चीता ने मेरी बात नज़रअंदाज की और अपने कोट की जेब से ब्राउन कलर की एक फाइल निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाई। इस फाइल में इस आदमी के बारे में दर्ज है जिसे तुमने हीरे पहुंचाने हैं। मैंने उठकर फाइल ले ली और दोबारा सोफे पर बैठकर इसकी वर्क गर्दानी करने लगा। फाइल में सिर्फ 2 पेपर्स थे। एक पेपर पर अंग्रेजी में नाम यंग पांग और इसके साथ एक तस्वीर प्रिंट थी, जबकि दूसरे पेपर पर एक होटल का नाम और इसका एड्रेस लिखा हुआ था। तुम जिस होटल में ठहरोगे पिंग पांग वही तुमसे मिलने आएगा। तुम इसकी तस्वीर अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लो।
सुल्तान चीता की आवाज़ मेरी समाज से टकराई तो मैंने फाइल पर से नजरें हटाकर इसकी तरफ देखा। क्या मुझे होटल में पहुंचाने के लिए वहाँ कोई मौजूद होगा? मैंने पूछा। नहीं, तुम्हें अकेले ही वहाँ जाना होगा। होटल में तुम्हारे लिए कमरा बुक करा दिया गया है। सुल्तान चीता ने जवाब दिया तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। मुझे वहाँ कितने दिन रहना होगा? ये सवाल अचानक ही मेरे ज़हन में आया था। 2 रोज़, सुल्तान चीता ने बताया। इसके बाद तुम्हारी वापसी है। मैंने इस बात में सर हिला दिया और एक बार फिर पिंग पोंग की तस्वीर देखने लगा। मेरे अंदाजे के मुताबिक इसकी उम्र 40 साल से ऊपर थी। इसके चीनी नकूश थे और आंखों पर नज़र की ऐनक थी। और हाँ, सुल्तान बोला तो इसके लहजे में बला की सफ़ाकी भरी हुई थी। मैं तुम्हें एक बार फिर कह रहा हूँ कि मेरी तंजीम से गद्दारी करने का अंजाम भयानक मौत है। ये बात अपने दिमाग में बिठा लो कि मेरे हाथ बेहद लंबे हैं। तुम कहीं भी छुप जाओगे तो मैं किसी न किसी तरह तुम्हें तलाश कर लूँगा और तुम्हारी फैमिली भी तुम्हें देखने को तरस जाएगी। इसके लहजे की सफाक की दहशत और अंदाज से मेरे रगों पे में सनसनाहट दौड़ गई और मैं कपकपा कर रह गया। मैंने बोलना चाहा लेकिन अल्फाज मेरे हलक में गोया फंस गए। माथे पर पसीने की बूंदों में कुछ इजाफा हो गया। कुछ ही देर के बाद ड्राइंग रूम के दरवाजे पर दस्तक हुए सुल्तान के यस कहने पर एक मुलाजिम अंदर आया। इसके हाथ में खाकी रंग का एक बड़ा सा लिफाफा था जिसने इंतहाई मुद्दिबाना अंदाज में सुल्तान के हवाले की वापस चला गया। सुल्तान चीता ने खाकी लिफाफा खोलकर कुछ कागजात और एक पासपोर्ट निकाला और इसे चेक करने के बाद मुझे दे दिया। अब तुम घर जाओ। ठीक रात के 10:30 बजे एक गाड़ी तुम्हारे घर के दरवाजे पर पहुंच जाएगी। तुमने इस गाड़ी में सवार होकर एयरपोर्ट जाना है। तुम्हारे जूते जिसमें हीरे मौजूद हैं वो भी गाड़ी में होंगे। मैंने इस बात में सर हिलाया, फिर फाइल, कागजात और पासपोर्ट वापस लिफाफे में डाले और वहां से रुखसत होकर अपनी मोटरसाइकिल पर सवार घर की तरफ बढ़ गया। कुछ दूर जाने के बाद अचानक मैंने बैक मिरर में देखा तो स्याह रंग की एक कार मुसलसल मेरे पीछे थी। वो याद था कि जब मैं सुल्तान चीता की कोठी से निकला तो ये स्याह कार गेट से कुछ फासले पर खड़ी थी और अब मेरे पीछे पीछे आ रही थी। मैं समझ गया कि इस कार में सुल्तान चीता के आदमी सवार हैं। बाहर कैफ मैंने अपना सर झटका और ड्राइविंग पर तवज्जो मरकूज कर ली। अब ओखली में सर दे दिया था तो मूसलों से क्या डरना। कुछ ही देर के बाद मैं अपने घर पहुंच गया। दरवाज़ा फुरकान ने खोला था। बाजी फरत और निग्गर ड्राइंग रूम में ही मौजूद थी। मैं थोड़ी देर ड्राइंग रूम में बैठा इनके साथ बातें करता रहा। फिर जब मैंने इन्हें हांगकांग जाने का बताया तो बाजी फरत के सिवा निग्गर और फुरकान हैरान रह गए। दोनों ने मुझसे मुख्तलिफ सवालात किए कि मैं हांगकांग क्यों जा रहा हूँ, कब वापस आऊँगा, मेरे साथ कौन कौन जा रहा है, वगैरह वगैरह। इन्हें मुतमईन करने के बाद मैं अपने कमरे में आया और हांगकांग जाने की तैयारी करने लगा। 10 बजने में भी 5 मिनट बाकी थे जब मेरे सेल फोन की घंटी बज उठी। मैंने सेल फोन की स्क्रीन पर देखा तो ज़हूर कॉलिंग जगमगा रहा था। जी ज़हूर भाई, आओ जाओ विजदान मियाँ, जवाब में हुजूर ने कहा। हम तुम्हारे घर के बाहर मौजूद हैं। जी बेहतर, मैं आता हूँ, मैंने कहा। और हाँ, मैं सेल फोन कान से हटाने लगा था कि ज़हूर ने दोबारा कहा, अपना सेल फोन साथ न ले आना, इसकी ज़रूरत नहीं है। अच्छा ठीक है। कॉल मुनक़ते करके मैंने सेल फोन ऑफ किया और इसे अलमारी में रखने के बाद मैंने एक तायराना नज़र कमरे में मौजूद हर चीज़ पर डाली और फिर बैग उठाए कमरे से बाहर निकल आया। ड्राइंग रूम में बाजी फरहत, निगहत और फुरकान मौजूद थे। बाजी फरहत की नज़रों में मुझे परेशानी के तासुरात वाज़े दिखाई दिए। मैंने इन्हें अल्लाह हाफिज़ कहा और घर से बाहर आ गया। मेरे घर के दरवाजे से कुछ फासले पर एक मर्सिडीज़ खड़ी थी जिसकी ड्राइविंग सीट पर एक उम्र रसीदा शख्स बैठा हुआ था जबकि साइड सीट पर ज़हूर विराजमान था। मैंने मर्सिडीज़ का पिछला दरवाज़ा खोलकर पहले बैक सीट पर रखा फिर खुद भी सवार हो गया। मैंने दरवाज़ा बंद किया तो ड्राइवर ने मर्सिडीज़ आगे बढ़ा दी। मोहल्ले से निकलते ही ड्राइवर ने कार की रफ्तार एयरपोर्ट की तरफ जाने वाली सड़क पर दौड़ाने लगा। दफतन मेरी नज़र बैक मिरर पर पड़ी तो ज़हूर पुरगौर नज़रों से मुझे ही देख रहा था। फिर इसने एक डिब्बा मेरी तरफ बढ़ाया। ये वही डिब्बा था जिसमें मैंने अपने लिए जूते बनाकर रखे थे। अपने जूते पहन लो, ज़हूर ने कहा तो मैंने इसे डिब्बा ले लिया। मैंने डब्बे से निकाल कर सीट पर रखे, फिर अपने पैरों में अपने जूते पहने जूते उतार कर डिब्बे में रखे और नए जूते पहन लिए। डब्बा मैंने मर्सिडीज़ के फर्श पर ही रख दिया था। इस दौरान मेरी जो कैफियत हो रही थी वो बयान से बाहर थी। चश्मे तसव्वुर से मैं खुद को देख रहा था। फितरी तौर पर मुझ पर हल्की सी कपकपी तारी हो गई थी। दिल ऐसे जोर जोर से धड़क रहा था कि इसकी धड़कन मुझे अपने कानों में महसूस हो रही थी। तभी ज़हूर के फ़ोन की घंटी बजी तो मेरे ख्यालात मुंतशिर हो गए। कॉल अटेंड करने के बाद ज़हूर ने कान से लगाया और बोला, जी सेठ साहिब। जी अच्छा। इतना कहने के बाद इसने मुड़कर सेल फोन मेरी तरफ बढ़ाया। सेठ साहिब तुमसे बात करना चाहते हैं। मैंने फ़ोन लेकर अपने कान से लगाया। जी सुल्तान साहिब, क्या घबरा रहे हो? सुल्तान चीता की चौंकती आवाज़ मेरी समाज से टकराई तो मैं ठिठक गया।
क्या मेरे लहजे और आवाज़ में ارتعاش تھا کہ جسے سلطان چیتا نے نوٹس کیا تھا؟ نہیں سلطان صاحب، میں نے حتی الامکان لہجے کو نارمل رکھنے کی کوشش کی۔ تمہاری آواز سے تو مجھے ایسا لگ رہا ہے، سلطان چیتا نے اندازہ لگاتے ہوئے کہا۔ نہیں سلطان صاحب، میں ٹھیک ہوں۔ میں نے اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہی، حالانکہ یہ اس کی غلط فہمی نہیں تھی، اس کا اندازہ بالکل درست تھا، میں واقعی ڈر رہا تھا۔ دیکھو وجدان میاں، یہ تمہارا پہلا مشن ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے مشن میں ہی کامیاب رہو، اس لیے اپنے تاثرات پر قابو پاؤ، خود کو نارمل رکھو اور ایسے رہو جیسے عام زندگی میں رہا جاتا ہے۔ اگر تم خود پریشان رہے تو تمہارے پکڑے جانے کی زیادہ چانسز ہیں۔ جی میں نارمل ہی ہوں، آپ بے فکر رہیں، میں نے کہا۔ مجھے اپنی آواز میں کھوکھلا پن واضح محسوس ہوا تھا۔ گڈ، اس نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا۔ اپنے جوتے بدل لیے؟ جی۔ گڈ، اس نے ستائش دی۔ میری کسٹم میں موجود میرے آدمی سے بات ہو گئی ہے، اس کے پاس تمہاری تصویر موجود ہے، وہ تمہیں دیکھتے ہی کلیئر کر دے گا۔ جی ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا ہوں، میں نے سادہ سے لہجے میں کہا۔ میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں کہ خود کو نارمل رکھو، سلطان چیتا نے تنبیہی لہجے میں کہا۔ یاد رکھو، پکڑے جانے کی صورت میں بھی تمہیں نہیں بچا پاؤں گا، اوکے؟ اس کے بعد کال منقطع ہو گئی تو میں نے سیل فون ظہور کو دے دیا۔ 25-30 منٹ کے سفر کے بعد مرسڈیز ایئرپورٹ کے احاطے میں داخل ہوئی اور پھر ڈرائیور نے کار پارکنگ میں پہنچ کر روک دی۔ ظہور نے خاکی رنگ کا ایک لفافہ مجھے دیتے ہوئے کہا، وجدان میاں، اس میں چینی کرنسی ہے، ٹیکسیوں کے سفر کے دوران کام آئے گی۔ میں نے خاموشی سے اس سے لفافہ لیا اور کھول کر دیکھا تو واقعی اس میں چینی کرنسی موجود تھی۔ پھر میں نے اسے بیگ میں رکھ دیا۔ اب تم جاؤ وجدان میاں، تمہاری فلائٹ کا ٹائم ہونے والا ہے۔ میں نے سر کو جنبش دی اور بیگ اٹھا کر مرسڈیز سے نیچے اتر آیا۔ قرب و جوار کا جائزہ لینے کے بعد میں لرزیدہ قدموں سے چلتا ہوا ایئرپورٹ کے اندرونی حصے کی طرف بڑھ گیا۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میرے پاؤں من کے بھاری ہو رہے ہوں۔ شیشے کا دروازہ کراس کرنے سے پہلے میں نے پارکنگ کی طرف دیکھا تو مرسڈیز بدستور پارکنگ میں موجود تھی۔ میں جانتا تھا کہ سلطان چیتا کے آدمی بھی ایئرپورٹ کے باہر ادھر ادھر موجود ہوں گے جو میری نگرانی کر رہے ہوں گے تاکہ میں وہاں ہانگ کانگ جانے کا ارادہ بدل نہ دوں۔ میرا پاسپورٹ اور دیگر کاغذات میرے بیگ میں موجود تھے۔ میں لاؤنج میں پہنچ کر ایک کرسی پر بیٹھ گیا اور فلائٹ کا انتظار کرنے لگا۔ ہانگ کانگ جانے والی فلائٹ میں کچھ دیر باقی تھی۔ میں خود کو نارمل رکھنے کی حتی الامکان کوشش کر رہا تھا۔ کچھ دیر کے بعد جہاز کی روانگی کا اعلان ہوا تو میں اپنا بیگ کاندھے پر ڈالے آگے بڑھ گیا۔ جب میرے بیگ کی اسکیننگ ہو رہی تھی تو میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اس دوران میری نظریں کسٹم میں موجود اس شخص کو ڈھونڈ رہی تھی جو سلطان چیتا کا وفادار تھا، لیکن مجھے ایسا کوئی شخص دکھائی نہ دیا جس پر شبہ کیا جا سکتا۔ بہرکیف تمام امور خوش اسلوبی سے طے ہو گئے اور کچھ دیر کے بعد میں جہاز میں موجود تھا۔ جب جہاز نے اڑان بھری تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میرے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک رہی ہو۔ ہوائی جہاز نے ہانگ کانگ کے شاندار ایئرپورٹ پر لینڈ کیا تو میرے دل کی دھڑکن پہلے سے بھی زیادہ تیز ہو گئی۔ ہانگ کانگ عوامی جمہوریہ چین کا خصوصی انتظامی علاقہ ہے۔ اسے 1926 سے اس نام سے پکارا جانے لگا۔ اس کی موجودہ آبادی 7 ملین ہے۔ ایئرپورٹ سے باہر آتے ہی میں حیرت بھری نظروں سے قرب و جوار میں دیکھنے لگا۔ آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے اور یخ بستہ ہوا چل رہی تھی۔ ایک طرف 3 ٹیکسی موجود تھیں جن کے ڈرائیور اپنی ٹیکسی سے ٹیک لگائے کھڑے تھے۔ ان میں کچھ چینی باشندے تھے تو کچھ دیگر ممالک سے تعلق رکھنے والے تھے۔ مجھے چینی زبان بولنی نہیں آتی تھی اور نہ ہی سمجھ، البتہ میں انگریزی ہلکی پھلکی بول اور سمجھ لیتا تھا۔ میں ابھی شش و پنج میں مبتلا کھڑا تھا کہ ایک ٹیکسی ڈرائیور تیز تیز قدموں سے چلتا میری طرف آیا۔ وہ چینی تھا۔ ہائے، اس نے قریب آتے انگریزی میں کہا تو میں نے بھی جواباً ہائے کہا۔ کہاں جانا ہے؟ اس نے انگریزی میں پوچھا۔ مجھے؟ میں نے استفسار کیا۔ ہاں، کیا تم نے کہیں نہیں جانا؟ اس نے جواب دیتے پوچھا تو میں شرمندہ سا ہو گیا۔ مجھ پر گھبراہٹ کا ہی اثر تھا کہ میں چینی ڈرائیور کی گہری بات نہیں سمجھ سکا تھا۔ پرنس ہوٹل جانا ہے، میں نے بھی ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں جواب دیا۔ پرنس ہوٹل، آؤ میرے ساتھ، چینی ڈرائیور نے مسکراتے ہوئے کہا اور کچھ سوچ کر اس کے ساتھ چل دیا۔ کچھ دیر کے بعد ٹیکسی ہانگ کانگ کی کشادہ اور صاف ستھری سڑکوں پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ میں ٹیکسی کی پچھلی نشست پر بیٹھا آنکھیں پھاڑے جدید انداز میں بنے شہر کا نظارہ کر رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے میں دوسری دنیا میں پہنچ چکا ہوں۔ اتنا خوبصورت شہر میں نے آج پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ بہرکیف 1 گھنٹے کے سفر کے بعد ٹیکسی شاندار انداز میں بنے ہوٹل کے سامنے رک گئی تو میں خیالات کی دنیا سے نکل کر باہر ہال میں آ گیا۔ میں نے اپنا بیگ سنبھالا اور ٹیکسی سے نیچے اتر آیا۔ کھڑکی پر آ کے میں نے جھجکتے ہوئے پوچھا،
کتنا کرایہ ہے؟ کرائے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرائیور نے مسکراتے ہوئے کہا تو میں بے اختیار ٹھٹکا۔ کیا مطلب؟ میں چونکا۔ ہم سواریاں مفت بٹھاتے ہیں، ڈرائیور نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، پھر اس نے تیزی سے ٹیکسی آگے بڑھا دی اور میں ہونک بنا ٹیکسی کو جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ عجیب ہی ڈرائیور تھا جس نے کرایہ نہیں لیا تھا اور چلا گیا تھا۔ میں چند لمحے ہونٹ بھینچے کھڑا رہا، پھر میں مڑ کر ہوٹل میں داخل ہو گیا۔ پرنس ہوٹل بے حد وسیع رقبے پر پھیلا ہوا تھا۔ اس کی طرز تعمیر جدید تھی۔ عمارت کے اوپر ایک بڑا سا نیون سائن بورڈ لگا تھا جس پر پرنس ہوٹل لکھا ہوا تھا۔ پارکنگ میں کئی گاڑیاں موجود تھیں اور مختلف نسلوں سے تعلق رکھنے والے لوگ آ جا رہے تھے۔ میں نے نوٹ کیا کسی نے بھی میری تو توجہ نہیں دی تھی اور میں ہوٹل کے ہال میں داخل ہو گیا۔ ہال بھی بے حد وسیع و رئیس اور جدید طرز تعمیر کا شاہکار تھا۔ کئی میزیں آباد تھی اور ہال میں مدھم مدھم سے قہقہے بھی گونج رہے تھے۔ میں نے ایک نظر ہال پر ڈالی اور پھر کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا۔ کاؤنٹر کے پیچھے دو چینی لڑکیاں بیٹھی ہوئی تھیں جن کے نین نقش قدرے خوبصورت تھے۔ وہ ہر آنے جانے والوں کو ڈیل کر رہی تھی۔ میں بھی کاؤنٹر پہ جا کر کھڑا ہو گیا تو ایک چینی لڑکی میری طرف متوجہ ہوئی۔ اس نے چینی زبان میں نہ جانے کیا کہا، مجھے کچھ سمجھ ہی نہ آیا۔ میں شرمندہ سا ہونے لگا۔ چینی کاؤنٹر گار بھی تذبذب میں پڑ گئی اور اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ اب تو ساری لڑکیاں میری طرف متوجہ ہو چکی تھیں۔ 5 خوبصورت لڑکیاں دیکھ کر میں بھی گھبرا گیا۔ باہر کیف چینی کاؤنٹر گار نے ایک بار پھر مجھ سے کچھ کہا، لیکن اس کی بات میرے سر کے اوپر سے گزر گئی۔ میں نے ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں اس سے کہا کہ مجھے اس کی بات سمجھ نہیں آئی۔ تبھی یورپین لڑکی مجھ سے مخاطب ہوئی، مسٹر یہ پوچھ رہی ہے کہ آپ کی کیا خدمت کر سکتی ہوں؟ وہ اچھا۔ میں شرمندہ ہو گیا۔ یہ میرا کمرہ بک ہے، میں رہنے آیا ہوں۔ تبھی یورپین لڑکی نے میرا جواب چینی لڑکی کو بتایا تو وہ مسکراتی ہوئی دوبارہ میری طرف متوجہ ہوئی۔ اس بار اس نے انگریزی میں پوچھا، آپ کے لیے کمرہ کس نام سے بک ہے؟ فارس رانا کے نام سے۔ میں نے جواباً بتایا تو اس بات میں سر ہلا کر کمپیوٹر کی طرف متوجہ ہو کر سرچنگ میں مصروف ہو گئی، جبکہ میں وہاں کھڑا دوسری لڑکیوں کو دیکھنے لگا۔ میرے پاسپورٹ میں میرا نام فارس رانا ہی لکھا تھا اور اس ہوٹل میں میرے لیے کمرہ بھی اسی نام سے بک تھا۔ او یس۔ چینی کاؤنٹر گھر نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ اس نام سے آپ کا کمرہ بک ہے، اپنا آئی ڈی دے دیں۔ میں نے بیگ سے اپنا نقلی آئی ڈی کارڈ نکال کر چینی کاؤنٹر گھر کو دے دیا تو وہ کمپیوٹر پر اندراج کرنے لگی۔ باہر کیب کچھ دیر کی ضروری کارروائی کے بعد میں ایک ویٹر کے ہمراہ 5ویں منزل کے کمرہ نمبر 120 میں پہنچ گیا۔ کمرے میں پہنچ کر میں نے ایسے طویل سانس لیا جیسے میرے سر سے بوجھ اتر گیا ہو۔ میں عجیب لوگوں میں پھنس گیا تھا۔ ہر بار میں ایک ہی بات سوچتا لیکن کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، نہ ہو سکتا تھا۔ باہر کیف میں خود کو کوستا ہوا بیڈ پر بیٹھ گیا اور کمرے کا جائزہ لینے لگا۔ کمرہ لگژری تھا اور انتہائی خوبصورت انداز میں سجایا ہوا تھا۔ ہر چیز نفاست اور سلیقے سے رکھی گئی تھی۔ میں نے تو کبھی زندگی میں اتنے شاندار کمرے کا تصور بھی نہیں کیا تھا۔ میں نے جوتے اتار کر ایک سائڈ پر رکھے اور بیڈ پر نیم دراز ہو کر ٹانگیں سیدھی کر لی۔ دفتن میرے تصور میں وہ ٹیکسی ڈرائیور آ گیا جس نے مجھ سے پرنس ہوٹل پہنچانے کا کرایہ نہیں لیا تھا۔ اس نے ایسا کیوں کیا تھا اور یہ کیوں کہا تھا کہ ہم سواریاں مفت بٹھاتے ہیں؟